चारों मिला है, पाक साफ हो गए हैं, तो अब आपके क्या तासरात हैं? आपके तासरात क्या हैं अब? मैं कौन साहब एक बात आपको अर्ज कर दूं। सबसे पहले तो ये कि पाकिस्तान में हर सियासतदान इंक्लूडिंग मी एस्टेब्लिशमेंट के साथ राब्ते में था और एस्टेब्लिशमेंट के साथ राब्ते में रहता है। जो कहता है कि मैं नहीं रहता, उससे बड़ा झूठा कोई नहीं। वो पाकिस्तान की पॉलिटिक्स में ही नहीं है। ये आपके बड़े बड़े सहाफ़ी जो आजकल जिन्हें पीडीएम की मोहब्बत जागी हुई है, सलीम साफ़ी साहब और अहमद मीर साहब और इस किस्म के लोग, जिनके बारे में एक जनरल परसेप्शन है कि ये एंटी एस्टेब्लिशमेंट है, मैंने इन्हें हर तीसरे दिन जाके तो वहाँ से ब्रीफिंग लेके तो फिर एंटी एस्टेब्लिशमेंट मौक़िफ़ देते हुए देखा। शायद वहाँ से कहा जाता है कि आप बोलें हमारे ख़िलाफ़, पता लगेगा आपके साथ कौन कौन है, हम लोग आइडेंटिफाई कर लें। पाकिस्तान के अंदर पॉलिटिशियंस जो हैं वो एस्टेब्लिशमेंट के साथ राब्ते में होते हैं। टूटता कहाँ पर, मेन मसला है कि टूटता कहाँ पर है। उसकी दो तीन वजूहात होती हैं। जिस बंदे की फ़ाइल ना हो वो किसी बात पर स्टैंड ले ले तो राब्ता टूट जाता है। मेरी फ़ाइल नहीं थी, ये एक एक्चुअल रियलिटी है। मैं बड़ा ओपनली बरमला कहता हूँ। एक आपकी करप्शन की फ़ाइल, एक आपकी वेमनाइजिंग की फ़ाइल और एक आपकी ड्रिंकिंग की फ़ाइल, ये तैयार की जाती है और फिर जब आपको बात करना चाहते हैं तो वो आपके आगे रख दी जाती है कि नहीं जी आपने ये करना, आपने वो करना। अब वो उनकी बदकिस्मती, मेरी खुशकिस्मती कि मेरी इन तीनों में से कोई नहीं है, ना मेरे वालिद की थी। मेरी बात चल गई और वो ताल्लुकात टूट गए। लेकिन जहाँ तक बतलाने का है, मैं बरमला इस बात का इज़हार कर रहा हूँ कि पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट आज भी एक बड़ी तादाद में ये कहती है कि राना सनाउल्लाह कातिल महमूद खान अचकज़ई ने, मैं आपको अगली बात बता देता हूँ कि पता नहीं उस तकरीर के ऊपर इतना बवेला क्यों मचा। हालांकि मैंने तो प्रिंसिपल तकरीर की थी कि जो पाकिस्तान के स्टेक होल्डर्स हैं, कम से कम उनके बच्चे तो पाकिस्तान नेशनल होने चाहिए, या हमारे यहाँ कोई ऐसी लेजिस्लेशन होनी चाहिए कि इन स्टेक होल्डर्स की प्रॉपर्टीज पाकिस्तान से बाहर ना जा सके। उसके ऊपर बवेला मच गया। मैं तो बताया ही कुछ नहीं है। अब यकीन करें, मैंने 2% भी नहीं बताया। एक बात कही है कि राना सनाउल्लाह कातिल है, तो यस, राना सनाउल्लाह कातिल है। इसका क्या पाकिस्तान अवामी तहरीक को नहीं पता? हमें नहीं पता? क्या इन्होंने नहीं बताया? बताया। अब वो जिस तरीके से उसे सलूट मार लेते हैं, उनकी मजबूरी है या ज़मीर गया हुआ है सर सियाहत पे, तो मैं कुछ कह नहीं सकता। लेकिन इसी तरह मैं हूँ। मेरे एंटाई इस वक्त अगर राना सनाउल्लाह उनके साथ चल रहा है या PMLN या PDM चल रही है, तो यकीनन मेरे हवाले से रिपोर्टें उन्हें देते होंगे। मैं आपको एक वाक़या और कोट कर देता हूँ कि सानिया क्वेटा हुआ, वहाँ पर हमारे स्काउट्स थे 19 या 21, अब मुझे एग्जैक्ट तादाद उनकी याद नहीं है। जब उनकी शहादत हुई, मैंने वो डॉक्यूमेंट्स देखे जिसके अंदर ये बताया गया कि महमूद खान अचकज़ई के जो लोग हैं उन्होंने फैसिलिटेट किया अफगान इंटेलिजेंस को और रॉ को, उनको पैसे दिए गए और नतीजा क्या हुआ कि हमारे वहाँ पर जो हमारी ट्रेनिंग के ऊपर जवान थे वो 19 या 21, एग्जैक्ट मुझे तादाद नहीं, वो शहीद हो गए। अच्छा, अब वो फाइल हम तक कैसे पहुंच जाती है? हमें कहते हैं या हमें कहा जाता है या महमूद खान अचकज़ई को कहा जाता है या नवाज शरीफ को या किसी को भी, आप बोलें। मेरा सिंपल सवाल यह है कि जब आपको पता है कि एक आदमी वो 20-25 सिक्योरिटी के जवानों की शहादत का स्ट्रेट अवे रिस्पॉन्सिबल है, आप खुद उससे क्यों नहीं आनी हाथों से निपटते? ये फजलुर रहमान खलील साहब जो हैं, इनके बारे में एक रिपोर्ट डॉन अखबार में छपी। ISI की कॉन्फिडेंशियल रिपोर्ट डॉन के पास नहीं जा सकती, इतना तो आप भी सारे समझते हैं। वो छपी कि इस्लामाबाद का एक मदरसा है जहाँ पर सुसाइड बॉम्बर तैयार किए जाते हैं, उसके अंदर उनके टीचर्स के नाम आइडेंटिफाई किए गए, जो जो सुसाइड बॉम्बर्स पकड़े गए उनके नाम आइडेंटिफाई किए गए। और ये सारा कुछ कर लेने के बाद आज वो फजलुर रहमान खलील साहब किन के दस्तरखान पर बैठ के खाना खा रहे होते हैं, आपको, आप इस्लामाबाद में अक्सर रहते हैं, जाके चेक कर लें। जी, अपने हम नाम के सब के मकसद है पाकिस्तान के इदारों की मीटिंग के अंदर वो मौजूद होते हैं। सेक्टेरियन वायलेंस होता है पाकिस्तान में, ज़ाहिर है वो तमाम जितने मसालक की बड़ी शख्सियात हैं उनको बुलाते हैं। मेरा तो मैं बहुत क्लियर हूँ। इनमें से बहुत सारे मिलिटेंट्स ऐसे थे जिनके साथ मीटिंग के अंदर मैं तो शेक हैंड भी नहीं करता। ये सारी सिचुएशंस जो हैं इसके अंदर
میرا خیال ہے کہ اس سائڈ پر نہیں لے جانا چاہیے یا وہاں تک نہیں لے جانا چاہیے کہ چیزیں اتنی کھل جائیں کہ پھر آگے ہمارے لیے مصیبت بنائی ہوئی ہے، سارا کچھ بنایا لیکن ہم کھڑے بات کر رہے اچھا، ہیں. کل آپ ایک شادی کے اندر شرکت کی ہے آپ نے، اور بڑا ظاہر ہے ایک بڑا تعلق ہے اس کا موجودہ صورتحال سے بھی. وہاں پہ آپ کو کیا سمیل آئی ہے تھوڑی سی جو اس وقت سوچا جا رہا ہے، اور آگے پاکستان کا جو پولیٹیکل فیوچر ہے وہ کیا آپ کو محسوس ہو رہا ہے؟ دیکھیں شادی کی بالکل آئی، میں وہاں پر گیا اور میں ذرا میری جو تصویر چالیس لیے گئی کہ میں نے منافقت سے کام نہیں لیا. میں نے تو ٹویٹر اکاؤنٹ پہ میری ٹیم نے اسٹریٹ اوے آئی گیس آئی واز دا فرسٹ ون جس کی تصویر لگی وہاں پر. باقی بہت سارے پردہ نشین گئے ہیں جن کے نام شاید تھوڑے تھوڑے دنوں بعد پتہ لگ جائیں گے آپ کو. لیکن میں وہاں پر اس لیے گیا تھا کہ اولاً ایک آدمی نے اپنی خوشی میں شامل ہونے کے لیے آپ کو بلایا، اور جب وہ ڈی جی آئی تھے تو اس وقت میں قرآن بورڈ کا چیئرمین بھی تھا. سیکٹیرین وائلنس کے حوالہ سے گورنمنٹ لیول پہ پرائم منسٹر کی موجودگی میں نے بے تحاشا میٹنگز ان کے ساتھ اٹینڈ کی. تو غمی اور خوشی میں دشمنیاں اور شریکے نہیں ہوتے. اس کے لیے گیا. وہاں پر 3 ایلیمنٹس تھے. میں نے نادر بھائی کو بتایا، ایک تو فوجی طبقہ فکر تھا، وہ موجود تھا. دوسرا انٹائی عمران خان مجھے کوئی خاص ایسا نظر نہیں آئے، لیکن انٹائی جنرل باجوہ صاحب ایک پورا بہرحال بلاک موجود تھا، اور ایک ان کا پرو بلاک موجود تھا. اچھے ماحول میں ہوئی لیکن ٹینشن تھی، ایک دوسرے سے اوائڈنگ سچویشن تھی. جو جس سے مخالف تھا وہ اسے شیک ہینڈ نہیں کرنا چاہتا تھا. بیسیکلی وہ جن کانٹیکٹ تھا ان کا جنرل فیض کے ساتھ، وہ وہاں پر ان کی خوشی میں شریک ضرور ہونے گئے تھے، لیکن وہ ایک سوشل ایونٹ اس لحاظ سے اس طرح نہیں بن سکا کہ بہت ساری شخصیات اندر نہیں آئیں. پھر گیدرنگ بہت میسو تھی. اور جہاں تک پالیٹکس کا تعلق ہے، نہ اسٹیبلشمنٹ نے پہلے کو مقصد ہے ہاتھ اٹھایا ہے، تو نہ ابھی ہاتھ اٹھا. ہاتھ پورا ٹکا کے ہے، ایجنڈا بھی وہی ہے اور پلان بھی باجوہ صاحب والا ہی ہے. اب یہ جو کہا جا رہا ہے کہ فیض حمید اور جنرل باجوہ ایک ہی اس کے دو رخ تھے، آپ کہتے ہیں میں نے ان کے ساتھ کام کیا، ساروں نے کیا جی، تو آپ کیا کہتے ہیں کہ دونوں؟ نہیں، میرا سوال یہ ہے کہ جب میں نے تقریر کی، ابھی میرے بھائی نے کہا میں پہلا بندہ تھا پاکستان میں جس دن کے جنرل باجوہ صاحب گئے ہیں، میں نے ایک ورڈ نہیں کہا ان کے بارے میں. میں نہیں کہوں گا. میرا دشمنی کا طریقہ اگر بڑا اسپیسیفک ہے، میں مخالفت میں جو دشمنی میں اگلا بندہ جب اقتدار میں بیٹھا ہے تو اس کی مخالفت کا کرنے کا چس آتا ہے. جب اگلا اتر گیا اور آپ اسے کمزور سمجھ کے وار کرنا شروع کر دیں، میں ویسا نہیں کرتا. یہ جن لوگوں کو اب پتہ لگا ہے کہ باجوہ صاحب یا فیض صاحب ایک پیج پر تھے یا ہیں، یہ انہیں باجوہ صاحب کی موجودگی میں یا فیض صاحب کے ریٹائرمنٹ سے پہلے کیوں نہیں پتہ لگا؟ یہ جو باجوہ فیض مخالفت تھی اس کو سب سے زیادہ اٹھایا بھی انہوں نے ہی تھا. جو آج یہ کہہ رہے ہیں کہ جناب یہ دونوں سیم پیج پر تھے، ان کو پوچھنا یہ چاہیے کہ آپ نے 6 مہینے پوری قوم کو ہیجان میں مبتلا کر دیا کہ وہ جناب وہ اس نے اس کی ٹانگ کھینچ لی، اس نے اس کی ٹانگ کھینچ لی، فیض یہ نہیں چاہ رہا، جنرل باجوہ یہ نہیں چاہ رہا، یہ ہے وہ ہے. اور جب آج وہ دونوں ریٹائر ہو گئے ہیں تو آج آپ کو یاد آ گیا، یہ آپ شاید کسی اور کی خوشنودی کے لیے یا آپ اپنی جان بچانے کے لیے یہاں پر آنا چاہتے ہیں. اور میں ایک اور بات عرض کر دوں سر، وہ شادی میں شاید بہت سارے لوگ اس لیے بھی گئے تھے کہ جن کی بات فیض صاحب سے نہیں بنتی ان کو بتانے کے لیے بھی جناب اسی تہاڈے خلاف کھڑے ہیں. وہ حب فیض نہیں بھی تھا تو بہرحال وہ بغض کسی اور کا ضرور تھا، وہ والا موقع.